अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। टोरंटो में मुंजमिन बारिश और तेज़ हवाएं चलने का इम्कान जाहिर किया गया है। बर्फबारी से शहरियों को दौरान ड्राइविंग मुश्किलात का सामना भी हो सकता है। बुध की रात से जुमेरात तक दर्जा हरारत मज़ीद कम हो जाएगा। मुस्लिम एडवोकेसी ग्रुप का फ़लस्तीन के हक़ में कैनेडियन पार्लियामेंट की तहरीक का खैर मकदम। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि हम दो रियासती हल के सवाल पर मुश्तरका बुनियाद तलाश करने में कामयाब हो गए। तहरीक की मंजूरी पर इत्तेफाक करने से पहले अहम रियायतें हासिल की। कनाडा की सालाना अफरात ज़र की शरह फरवरी में 2.8% तक सुस्त हो गई। लगातार दूसरे महीने में अफरात ज़र तवक्को से ज़्यादा नरम। बैंक ऑफ कनाडा जून में शरह सूद में कमी शुरू करने के रास्ते पर। एलोन मस्क ने ट्रंप से मुलाकात पर खामोशी तोड़ दी। एलोन मस्क का कहना है कि सदारती इलेक्शन में डोनाल्ड ट्रंप की किसी तरह भी मदद नहीं कर रहा। फंड्स के जरिए किसी उम्मीदवार की हिमायत नहीं करूँगा। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में मुंजमद बारिश और तेज़ हवाएं चलने का इम्कान जाहिर किया गया है। बर्फबारी से शहरियों को दौरान ड्राइविंग मुश्किलात का सामना भी हो सकता है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में मुंजमद बारिश और तेज़ हवाएं चलने का इम्कान जाहिर किया गया है। बर्फबारी से शहरियों को दौरान ड्राइविंग मुश्किलात का सामना भी हो सकता है। टोरंटो में मंगल को मौसम बहार का पहला सरकारी दिन था, ताहम 24 से 48 घंटों के लिए पेशनगोई में मुसलसल मुंजमद बारिश और तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है, जो कल शाम तक आहिस्ता आहिस्ता मजबूत हो जाएंगी। टोरंटो में यह हफ्ता कुछ भी खुशगवार रहा। एक सर्दी का सिलसिला वापस आ गया है, जिसने हल्की बर्फबारी का रास्ता हमवार किया है। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि बुध की शाम तक दर्जा हरारत मजीद गिर सकता है, जिसकी वजह से मजीद बर्फबारी हो सकती है। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक बुध की सुबह तक दर्जा हरारत रात भर -1 सेंटीग्रेड के इर्द गिर्द मंडलाता रहेगा। इसके साथ ये ज्यादा -6 सेंटीग्रेड की तरह महसूस होगा। कल शाम तक टोरंटो में बर्फबारी का इम्कान है, जो बुध के सफर को मुतासर कर सकता है। इस बारे में अभी भी कुछ गैर यकीनी है कि कितनी बर्फ पड़ सकती है। हालांकि टोरंटो में तेज हवाएं चलेंगी। दोपहर तक 40 से 70 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। बुध की रात से जुमेरात तक दर्जा हरारत मजीद कम हो जाएगा। ये -6 सेंटीग्रेड पर आ जाएगा और हवा की सर्दी के साथ ये -14 सेंटीग्रेड की तरह महसूस होगा। माहिरीन मौसमियात का कहना था कि जुमेरात को सूरज और बादलों का आमेजा होगा। हम एक और सिस्टम के मुंतजर हैं, जो जुमे तक टोरंटो और GTA में 5 सेंटीमीटर बर्फ ला सकता है। कैनेडियन हुकूमत की तरफ से फलस्तीनी रियासत के बारे में तरमीम शुदा NDP की तहरीक के आखिरी लम्हात में तौसीक का मुल्क के मुस्लिम एडवोकेसी ग्रुप ने खैर मकदम किया है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकूमत की तरफ से फलस्तीनी रियासत के बारे में तरमीम शुदा NDP की तहरीक के आखिरी लम्हात में तौसीक का मुल्क के मुस्लिम एडवोकेसी ग्रुप ने खैर मकदम किया है और यहूदियों की तरफ से इसका मजाक उड़ाया जा रहा है, जिनका कहना है कि ऑटावा ने अपनी खारजा पॉलिसी को इसराइल मुखालिफ बुनियाद परस्तों के साथ ज़ेली मुहैदा किया है। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा मेलानी जूली ने कहा कि हुकूमत ने तहरीक की मंजूरी पर इत्तेफाक करने से पहले अहम रियायतें हासिल की। उन्होंने कहा, हम दो रियासती हल के सवाल पर मुश्तरका बुनियाद तलाश करने में कामयाब हो गए, जो कैनेडियन और हमारे मुल्क के लिए अहम है। NDP MP हैदर मैकफेरसन की तरफ से पेश की गई
تحریک شروع سے ہی متنازع تھی۔ اصل تحریک کی ایک شک میں حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ فلسطین کی ریاست کو سرکاری طور پر تسلیم کرے۔ جیسے ہی غزہ میں جنگ جاری ہے، کینیڈا کے کچھ اتحادیوں بشمول برطانیہ نے اشارہ دیا کہ وہ فلسطینی علاقوں کو بطور ریاست تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں، ایک بار جب کچھ اہم شرائط پوری ہو جائیں گی۔ یہ خیال غیر فعال امن مذاکرات کو بحال کرنے اور اسرائیل کے ساتھ مل کر ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کو تیز کرنے کے طریقے کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ ٹروڈو حکومت نے اپنا سرخ قلم نکالا اور میک فیریسن کی تحریک میں اس شرط کو شامل کرنے کے لیے زبان میں ترمیم کی کہ کینیڈا مشرق وسطی میں ایک جامع، منصفانہ اور دیرپا امن کے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے بین الاقوامی شراکت داروں کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ مذاکرات کے ذریعے دو ریاستی حل کے حصے کے طور پر ریاست فلسطین کے قیام کی طرف۔ تحریک کی حمایت سے پہلے حکومت نے فوجی برآمدات پر اپنے حصے کو بھی ایڈجسٹ کیا۔ یہ اسرائیل کے ساتھ فوجی سامان اور ٹیکنالوجی کی تمام تجارت کو معطل کرنے کے مطالبے کے ساتھ نہیں جائے گا، بلکہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی برآمدات کی مزید اجازت اور منتقلی کو روکنے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ کینیڈا کی سالانہ افراط زر کی شرح فروری میں 2.8% تک سست ہو گئی، جس سے سیلولر سروسز، گروسری اور انٹرنیٹ تک رسائی کی خدمات کی لاگت میں سست رفتاری سے اضافہ ہوا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ شماریات کینیڈا نے کہا کہ کینیڈا کی سالانہ افراط زر کی شرح فروری میں 2.8% تک سست ہو گئی، جس سے سیلولر سروسز، گروسری اور انٹرنیٹ تک رسائی کی خدمات کی لاگت میں سست رفتاری سے اضافہ ہوا۔ ماہرین اقتصادیات نے بڑی حد تک شرح 3.1% تک بڑھنے اور سال کی ابتدائی پیش رفت کو کل عدم قرار دینے کی توقع کی تھی۔ ایجنسی نے کہا کہ کرایہ اور رہن کے سود کے اخراجات افراط زر کی شرح کے بنیادی محرک ہیں۔ دریں اثنا جنوری میں 4% کمی کے بعد سال بہ سال فروری میں گیس کی قیمتوں میں 0.8% اضافہ ہوا۔ کینیڈین جنہوں نے فروری میں سیل فون کے نئے پلان کے لیے سائن اپ کیا تھا، انہوں نے پچھلے سال کے اسی وقت کے مقابلے میں 26.5% کم ادائیگی کی تھی۔ اس کی وجہ نئے پلانز کی کم قیمتیں اور ڈیٹا الاؤنسز میں اضافہ تھا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ لگاتار دوسرا مہینہ ہے جس میں افراط زر توقع سے زیادہ نرم نظر آ رہا ہے، اور کافی ثبوت کے ساتھ کہ زیادہ شرح سود افراط زر پر قابو پانے کے لیے کام کر رہی ہے۔ بینک آف کینیڈا جون میں شرح سود میں کمی شروع کرنے کے راستے پر ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ سستی قیمت میں اضافے کا مطلب یہ نہیں کہ کھانا زیادہ مہنگا نہیں ہو رہا، جبکہ تازہ پھل -2.6%، پروسیس شدہ گوشت -0.6% اور مچھلی -1.3% کے لیے افراط زر کی شرح میں کمی آئی۔ گروسری کی قیمتیں اب بھی بڑھ رہی ہیں۔ معروف امریکی کمپنی ٹیسلا کے بانی ایلون مسک نے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات پر خاموشی توڑ دی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ معروف امریکی کمپنی ٹیسلا کے بانی ایلون مسک نے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات پر خاموشی توڑ دی۔ ایلون مسک نے کہا کہ میں رواں سال ہونے والے صدارتی الیکشن میں ڈونلڈ ٹرمپ کی کسی طرح بھی مدد نہیں کر رہا، اور نہ ہی ملاقات میں انہوں نے مجھ سے پیسوں کا تذکرہ کیا۔ امریکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے ایلون مسک نے بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے میری جو ملاقات ہوئی تھی وہ طے شدہ نہیں تھی، بلکہ ایک اتفاق تھا۔ میں ایک دوست کے گھر ناشتہ کر رہا تھا اور ڈونلڈ ٹرمپ وہاں آ گئے۔ معروف امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے رپورٹ کیا ہے کہ فنڈز ریزر ایونٹ میں جہاں ٹرمپ اور مسک کی ملاقات ہوئی تھی، وہاں کئی امیر ریپبلیکن ڈونرز موجود تھے۔ اس انٹرویو میں بھی ایلون مسک نے ایک بار پھر واضح کیا کہ میں کسی امیدوار کو فنڈز نہیں دوں گا۔ ٹرمپ اور مسک کی ملاقات کی خبر سامنے آنے کے بعد ٹیسلا کے بانی ایلون مسک نے واضح طور پر اعلان کیا تھا کہ میں فنڈز کے ذریعے کسی امیدوار کی حمایت نہیں کروں گا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔